Bismillahirrahmanirrahim. Students, I will teach you English for class 8 and 9 from Dawn Children Academy. This is my lecture number 10. Students, द ग्रेट विजनरीज़ वाले चैप्टर के मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स के मीनिंग काफ़ी हद तक बता चुकी हूँ. चंद क्वेश्चंस बाकी हैं इनके मीनिंग समझ लीजिए और इनको घर पर ज़बानी याद कीजिए. क्वेश्चन इज़, व्हाट वाज अल्लामा इकबाल पॉलिटिकल रोल इन द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान की तख्लीक में अल्लामा इकबाल के सियासी किरदार को बयान कीजिए. अल्लामा इकबाल टुक एन एक्टिव पार्ट. अल्लामा इकबाल ने बहुत अहम किरदार अदा किया, बहुत अहम हिस्सा लिया इन पॉलिटिक्स सियासत में. एंड वर्कड फॉर द मुस्लिम, और काम किया मुस्लिम्स ऑफ साउथ एशिया, बर सग़ीर के मुसलमानों के लिए करेजियसली, बहादरी से. ही वॉज इलेक्टेड प्रेजिडेंट ऑफ द पंजाब ब्रांच ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग. वो मुंतखब हुए सदर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के पंजाब ब्रांच के सदर मुंतखब हो गए. इन हिज प्रेसिडेंशियल एड्रेस, अपने सदारती खुतबे में, ऑफ मुस्लिम लीग के मीटिंग एट इलाहाबाद, जो कि हुआ था इलाहाबाद में इन 1930 को, ही मेड आ डेफिनेट डिमांड, उन्होंने वाज़ा मुतालबा किया, फॉर अ सेपरेट स्टेट, एक अलग रियासत का, ऑफ द मुस्लिम्स ऑफ साउथ एशिया, बर्रे आज़म एशिया के मुसलमानों के लिए. नेक्स्ट क्वेश्चन इज़, व्हाट वर द मेन पॉइंट्स ऑफ अल्लामा इकबाल्स एड्रेस ऑफ 1930 ऑफ इलाहाबाद. अल्लामा इकबाल के 1930 में व्हाट वर द मेन पॉइंट्स ऑफ अल्लामा इकबाल्स एड्रेस ऑफ 1930 एट इलाहाबाद. इलाहाबाद में जो 1930 में अल्लामा इकबाल ने खुतबा दिया था, उसके अहम नकात बताइए. इंडिया, उसके अहम नकात मंदरजा झैल हैं. पॉइंट नंबर 1 इज़, इंडिया इज़ अ कॉन्टिनेंट ऑफ ह्यूमन ग्रुप बिलोंगिंग टू डिफरेंट रेसेस. इंडिया जो है वो बर्रे आज़म है मुख्तलिफ़ लोगों का जिनके मज़ाहिब अलग हैं. हुज़ बिहेवियर इज़ नॉट गवर्न बाय अ कॉमन रेस फीलिंग. वो उनके मज़ाहिब की वजह से उनके एहसासात एक दूसरे से मुताबिकत नहीं रखते हैं. द प्रिंसिपल्स ऑफ यूरोपियन डेमोक्रेसी, जमहूरियत के उसूल यूरोप के, दस कैन नॉट बी अप्लाइड टू इंडिया, वो इंडिया में उनका अमल दरामद नहीं हो सकता है. आई वुड लाइक टू सी द पंजाब, मैं देखना चाहता हूँ पंजाब, NWFP, सिंध एंड बलोचिस्तान यूनाइटेड, इन 4 सूबों को मुत्तहिद देखना चाहता हूँ. अंडर आ सिंगल मुस्लिम स्टेट, एक अलग मुसलमानों की रियासत के तौर पर. बिकॉज द मुस्लिम्स आर एनेक्शियस टू हैव अ सेपरेट स्टेट, क्योंकि मुसलमान बेकरार हैं एक अलग रियासत के लिए, एक अलग वतन के लिए. What did अल्लामा इकबाल से अबाउट इस्लाम इन हिज प्रेसिडेंशियल एड्रेस इन 1930. 1930 में अपने सदारती खुतबे में अल्लामा इकबाल ने इस्लाम के मुतालिक क्या कहा. अल्लामा इकबाल सैड, अल्लामा इकबाल ने कहा, आई हैव लर्न वन लेसन, मैंने एक सबक सीखा है, फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ द मुस्लिम, मुसलमानों की तारीख़ से, एट डिफ़िकल्ट मोमेंट, मुश्किल लम्हात में, इन देयर हिस्ट्री, उनकी तारीख़ के, इट इज़ इस्लाम डेट हैज़ सेव्ड मुस्लिम, कि ये इस्लाम ही है जिसने बचाया या महफूज रखा मुसलमानों को, एंड नॉट मुस्लिम डेट हैव सेव्ड इस्लाम, और मुसलमान जो हैं वो हिफाजत नहीं कर सके इस्लाम की. इफ़ टुडे यू पुट योर फेथ इन इस्लाम, अगर आज तुम अपना ईमान मजबूत रखोगे इस्लाम पर, या पुख्ता यकीन रखोगे इस्लाम पर, यू विल बिकम, तुम बन जाओगे, स्ट्रॉन्ग, मजबूत, एंड यूनाइटेड, और मुत्तहिद हो जाओगे, वंस अगेन, दोबारा, एंड सेव योर सेल्स, और अपने आप को बचा सकते हो, महफूज रख सकते हो, फ्रॉम कंप्लीट डिस्ट्रक्शन, मुकम्मल तबाही से. क्वेश्चन इज़, व्हाट डिड अल्लामा इकबाल वांट अ सेपरेट स्टेट फॉर द मुस्लिम्स ऑफ इंडिया. क्यों इकबाल जो है वो एक अलग रियासत चाहते थे इंडिया के मुसलमानों के लिए. वाई डिड अल्लामा इकबाल डिमांड फॉर पाकिस्तान, क्यों अल्लामा इकबाल ने मुतालबा किया पाकिस्तान का. अल्लामा इकबाल वॉज फुली अवेयर ऑफ द प्रॉब्लम्स ऑफ इंडियन मुस्लिम्स, अल्लामा इकबाल को मुकम्मल तौर पर एहसास हो गया था इंडिया के मुसलमानों के मसाइल का. ही न्यू वेरी वेल, वो बहुत अच्छी तरह जान गए थे, डैट द हिंदूज़ वुड नेवर अलाउ, कि हिंदू जो हैं उन्हें कभी इजाज़त नहीं देंगे मुसलमानों को, अलाउ दैम, मुसलमानों को, टू डेवलप, रहने की, फ्रीली, आज़ादी से. ही वॉन्टेड टू सेव मुस्लिम, वो मुसलमानों को बचाना चाहते थे, फ्रॉम द रूल ऑफ नॉन मुस्लिम, गैर मुसलमानों के तसल्लुत से.
دا مسلمس اووک، مسلم جو ہے وہ بیدار ہوئے فرام دیئر سلیپس، اپنی نیند سے، ایز اے ریزلٹ آف اقبال's ایفرٹ، اقبال کی کوششوں کے نتیجے میں۔ نیکسٹ کوشچن از وائی از علامہ اقبال رسپیکٹڈ آل اوور پاکستان، کیوں پورے پاکستان میں علامہ اقبال کو عزت دی جاتی ہے؟ علامہ اقبال پلیڈ اے میجر پارٹ، علامہ اقبال نے ادا کیا ایک بہت بڑا حصہ ان دا کریشن آف پاکستان میں، پاکستان کی تخلیق میں۔ ہی میڈ اے ڈیفینیٹ ڈیمانڈ، انہوں نے واضح مطالبہ کیا فار پاکستان، پاکستان کا، فار دا فرسٹ ٹائم، پہلی مرتبہ، ان 1930، 1930 میں۔ آفٹر ورڈ ہی کنوینسڈ، اس کے بعد جو ہے انہوں نے آمادہ کیا قائد اعظم ٹو ورک، قائد اعظم کو کام کرنے کے لیے، فار دا انڈیپینڈنس، آزادی کے لیے۔ ہی از دیئر فور، یہی وجہ ہے کہ انہیں رسپیکٹڈ فار دس گریٹ کنٹریبیوشن، عزت دی جاتی ہے اس عظیم حصے کی وجہ سے، اس عظیم کام کی وجہ سے، ٹورڈز میکنگ پاکستان، جو انہوں نے پاکستان بنانے کے لیے کیا۔ نیکسٹ کوشچن از ہاؤ ڈڈ قائد اعظم پریز اقبال رول ان اے میسج آف ہز ڈیتھ، قائد اعظم نے علامہ اقبال کے کردار کی ان کے موت کے موقع پر کیا پیغام دیتے ہوئے تعریف کی ہے؟ دا قائد سیٹ، قائد اعظم نے کہا، ٹو می، میرے لیے، ہی واز اے فرینڈ، وہ ایک دوست تھے، اے گائیڈ، ایک رہنما تھے، اینڈ اے فلاسفر، ایک فلسفی تھے، اینڈ ڈیورنگ دا ڈارکسٹ مومنٹ، اور تاریک لمحات میں، تھرو وچ دا مسلم لیگ ہیڈ ٹو گو، جس سے مسلم لیگ گزر رہی تھی، ہی اسٹوڈ لائک اے راک، وہ میرے ساتھ کھڑے رہے ایک چٹان کی طرح۔ دا قائد اپریشیٹڈ، قائد اعظم نے تعریف کی، ہز سروسز، ان کی خدمات کی، فار پاکستان، جو انہوں نے پاکستان کے لیے کی، ہول ہارٹیڈلی، بہت دل سے، بہت بڑے دل سے ان کی تعریف کی۔ ہاؤ واز پاکستان ریزولوشن پاسڈ، قرارداد پاکستان کس طرح منظور ہوئی؟ دا مسلم اووک فرام دیئر سلیپ، مسلمان بیدار ہوئے اپنی نیند سے، ایز اے ریزلٹ آف اقبال's ایفرٹ، اقبال کی کوششوں کے نتیجے میں۔ دے آل وانٹیڈ اے سیپریٹ مسلم اسٹیٹ، تمام مسلمان چاہتے تھے ایک علیحدہ مسلمانوں کی ریاست۔ دا مسلم لیگ ریپریزنٹنگ دا ہول آف مسلم انڈیا، مسلم لیگ جو ہے وہ نمائندگی کر رہی تھی تمام مسلمانوں کی، انڈیا کے تمام مسلمانوں کی۔ میٹ ان لاہور، جو ملے تمام جمع ہوئے لاہور میں، اینڈ پاسڈ، اور منظور کرائی، ریزولوشن، ایک قرارداد، آن مارچ 23، 1940، 23 مارچ 1940 کو، آ سیپریٹ اسٹیٹ فار دا مسلمز آف انڈیا، جس میں مطالبہ کیا گیا علیحدہ ریاست کا، فار دا مسلمز آف انڈیا، انڈیا کے مسلمانوں کے لیے، واز ڈیمانڈڈ، مطالبہ کیا گیا، ان لاہور ریزولوشن، قرارداد لاہور میں۔ دس ریزولوشن از نون ایز، یہ قرارداد جو ہے اب کہلائی جاتی ہے ایز دا پاکستان ریزولوشن، قرارداد پاکستان کے نام سے اسے جانا جاتا ہے۔ اسٹوڈینٹس، آج میں نے آپ کو تمام کوشچن آنسرس کے میننگ اچھی طریقے سے سمجھا دیے ہیں، آپ گھر پر ان کو اچھی طرح زبانی یاد کیجئے اور لکھنے کی بھی پریکٹس کیجئے تاکہ آپ کی ایگزامس کی اچھے طریقے سے تیاری ہو جائے۔ اب میں آپ کو نیکسٹ اسٹوڈینٹس آگے قائد اعظم اور علامہ اقبال کے شارٹ نوٹ میں آپ کو اپنے نیکسٹ لیکچر میں دوں گی، اپنی گھر پر اچھی طریقے سے تیاری کرتے رہیے۔ نیز گرامر پڑھنے کے لیے آپ ہماری پرانی ویڈیوز چیک کیجئے، جس میں میں نے آپ کو اچھی طریقے سے گرامر سمجھائی ہے، اور گرامر کی پریکٹس کیجئے۔